हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा लेक्चर 4 है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ 2 का। लेक्चर 3 में हमने जो है दो आर्टिकल्स पढ़े थे और समझे थे, आर्टिकल 8 और आर्टिकल 9। और आई होप कि वो समझ आए होंगे आपको। अब ये हम अगर नहीं आए तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब हम इससे आगे इस आर्टिकल्स को पढ़ेंगे। उसके बाद आर्टिकल्स है आर्टिकल 10, सेफ गार्ड एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन। सेफ गार्ड का मतलब हिफाजत करना या उसे महफूज बनाना। कि किसी को महफूज बनाना, एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन, किसी की भी गिरफ्तारी से उसको महफूज बनाना या उसकी डिटेंशन माना उसे हफ्से बेजा में रखने से। नो पर्सन who is arrested shall be detained in custody without being informed as soon as may be of the ground for such arrest, nor shall he be detained the right to consult and be defended by a legal practitioner of his choice. किसी भी शख्स को, नो पर्सन हु इज अरेस्टेड, कोई भी शख्स जो गिरफ्तार किया गया हो या गिरफ्तार हुआ है, शैल बी डिटेन्ड इन कस्टडी, नहीं रख सकते कस्टडी में विदाउट बीइंग इन्फॉर्म्ड, बगैर उसे बताए कि भी उसे आप क्यों कस्टडी में ले रहे हैं, क्यों हिरासत में ले रहे हैं। एज सुन एज मे बी, जितना पॉसिबल हो सके, जैसा भी। ऑफ द ग्राउंड फॉर सच अरेस्ट, उसे इन्फॉर्म करना है कि अभी आपको हम जब अरेस्ट कर रहे हैं तो किस वजह से, क्यों अरेस्ट किया जा रहा है। नॉर शैल ही बी डिनाइड द राइट टू कंसल्ट, ना ही उसे इस बात से रोका जाएगा कि आप अपने कंसल्टेशन से कंसल्ट करें एंड बी डिफेंड बाय अ लीगल प्रैक्टिशनर ऑफ हिज चॉइस, या उसे उसकी अपनी मर्जी के लीगल प्रैक्टिशनर माना उसके मर्जी के वकील से उसे डिफेंड करने के लिए नहीं रोका जा सकता है। इसका शॉर्ट तशरीह ये है कि किसी भी शख्स को जब अरेस्ट, बगैर किसी वजह के अरेस्ट नहीं किया जा सकता। मीन्स जब उसे अरेस्ट करेंगे तो उसे प्रॉपर वजह उसकी बतानी है कि उसे क्यों अरेस्ट किया जा रहा है। और अरेस्ट करने के बाद भी जब वो किसी जुर्म में मुलविस है और उसे अरेस्ट किया जा रहा है, तो तब भी, अरेस्ट के बाद भी उसे ये हक हासिल होगा कि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी चॉइस के वकील को हायर करके और अपना डिफेंस करे उस मामले में। इसी का 2 है, every person who is arrested and detained in custody shall be produced before a magistrate within a period of 24 hours of such arrest, excluding the times necessary for the journey from the place of arrest to the court of the nearest magistrate, and no such person shall be detained in custody beyond the said period without the authority of a magistrate. हर एक शख्स हु इज अरेस्टेड, जिसे अरेस्ट किया गया है या डिटेन किया गया है, इन कस्टडी, अपनी कस्टडी में, शैल बी प्रोड्यूस बिफोर अ मजिस्ट्रेट विद इन अ पीरियड ऑफ 24 ईयर्स, उसे 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा, एक्सक्लूडिंग द टाइम, उस टाइम को निकाल कर, नेसेसरी फॉर द जर्नी फ्रॉम द प्लेस ऑफ अरेस्ट टू टू द कोर्ट ऑफ नियरेस्ट मजिस्ट्रेट, एंड नो, जो करीब तरीन जज होगा, मजिस्ट्रेट होगा, उसके पास पेश करने का टाइम जो है उसे निकाल के। एंड नो सच पर्सन शैल बी डिटेन इन कस्टडी, और ना ही किसी शख्स को डिटेन करके, रोक के रखा जाएगा हरासत में, बियॉन्ड द सैड पीरियड विदाउट द अथॉरिटी ऑफ अ मजिस्ट्रेट, ना ही उसे अरेस्ट किया जाएगा, ना उसे रोक के रखा जाएगा इस मखसूस पीरियड जो 24 घंटे का, या वो जो रास्ते वाला सफ़र निकाल कर उससे ज़्यादा, बगैर मजिस्ट्रेट की अथॉरिटी के। अब इसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन ऐसे करता हूँ आपको कि 24 घंटे का जो 24 आवर्स का टाइम जो है, ये तो आपको समझ आ गया होगा कि जिस टाइम पे उसे अरेस्ट किया गया है, मीन्स अगर आज रात
12 بجے اسے اریسٹ کیا گیا ہے، تو اگلی رات 12 بجے تک کے سے پہلے پہلے، یعنی کہ 24 گھنٹے پورے ہونے سے پہلے پہلے اسے مجسٹریٹ کے پاس سامنے پیش کرنا ہے، چاہے وہ اریسٹ کیا گیا ہے چاہے وہ ڈیٹین کیا گیا ہے۔ اب اس کے اندر جو ورڈ دیا گیا ہے کہ ایکسکلوڈنگ دی ٹائم نیسسری فار جرنی۔ اب وہ جو ٹائم ہے جرنی کا، مینس اگر ایک شخص کو ایسی جگہ سے اریسٹ کیا گیا ہے کہ وہاں سے اس کو اریسٹ کرنے کے بعد پورا پروسیس لانے کے بعد اور 24 گھنٹے میں کورٹ کے سامنے نہیں پیش کیا جا سکتا، تو آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے اوپر لگتے ہیں، تو وہ ٹائم صرف اتنا اوپر ہونا چاہیے جتنا اس شخص کو جہاں سے اریسٹ کیا گیا ہے اس وہاں سے لے کر کورٹ تک کا ایریا۔ مینس اگر بندے کو، کسی بھی شخص کو بھی اریسٹ کیا گیا ہے آج رات میں 12 بجے، 1 بجے، 2 بجے یا صبح 5 بجے، اب اگلے دن صبح 5 بجے تک اسے اریسٹ کر کے مطلب اریسٹ کرنے کے بعد اگلے دن صبح 5 بجے تک اسے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے، لیکن جہاں سے وہ اریسٹ ہوا ہے وہاں سے جو قریب ترین مجسٹریٹ ہے، چاہے اس کا آرڈر ہے یا نہیں، وہ جو بھی قریب ترین مجسٹریٹ ہے، اس کا جو ڈسٹنس ہے اپنا ٹریولنگ کا، وہ 24 گھنٹے سے زیادہ کا ہے، 25 سے 26 سے 27 گھنٹے، تو وہ والا جو ٹائمنگ ہے اوپر کی، وہ تب اس کو ایکسکلوڈ کی جائے گی، لیکن وہ بھی اس کی بھی ایکسپلینیشن ہوں گی۔ سب آرٹیکل 3: Nothing in clause 1 and 2 shall apply to any person who is arrested or detained under any law providing for preventive detention۔ اب جو کلاس اے اور بی میں 1 اور 2 میں دیے گئے ہیں، وہ اس چیز کے اوپر اپلائی نہیں کرے گا اس شخص کے اریسٹ پر یا ڈیٹینشن پر جو کسی بھی قانون کے تحت اسے اریسٹ یا ڈیٹین کیا گیا ہے، جس میں اسے قانون یہ پرووائڈنگ فار پریونٹیو ڈیٹینشن، کہ جس سے وہ قانون اسے نہیں روک رہا اس سے، اس ڈیٹینشن سے، وہ اس کے اندر شامل نہیں ہوگا۔ سب سیکشن 4 ہے: نو لا پرووائڈنگ فار preventive detention shall be made except to deal with person acting in manner prejudicial to the integrity, security or defense of Pakistan or any part thereof, or external affairs of Pakistan or public order, or the maintenance of supplies or services, and no such law shall authorize the detention of a person for a period exceeding 3 months, unless the appropriate review board has, after affording him an opportunity of being heard in person, reviewed his case and reported opinion sufficient cause for such detention, and if the detention is continued after the said period of 3 months, unless the appropriate review board has reviewed his case and reported before the expiration of each period of 3 months that there is in its opinion sufficient cause for such detention۔ اب اسٹوڈنٹس، اب یہ ایک مس ایپ یہ ہے کہ میرے پاس یہاں لائٹ وغیرہ چلی گئی ہے، اور اس کی وجہ سے میرا نیٹ بھی شاید ڈسٹرب ہوگا، نیٹ ہو نہ ہو، لیکن اس وقت اندھیرے کی وجہ سے، اور اگر جنریٹر چلتا ہے تو اس کے شور میں ریکارڈنگ نہیں ہوگی، تو یہ والا لیکچر ہمارا اتنا ہی، لیکن اس کا 3 آرٹیکل سمجھیں، آپ کو پارٹ 3 تک جو ہے میں نے آرٹیکل 10 کا وہ سمجھا دیا، وہاں تک کچھ سمجھ نہ آئے تھے، آرٹیکل 10 کا 4 جو ہے میں آپ کو دوبارہ سے اس کو ایکسپلین کروں گا۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔